अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपने किस्सा मलका बल्कीस तो सुन रखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन सा परिंदा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बल्कीस के दरमियान मुलाकात का सबब बना? वो कौन सी वजूहात थी जिस बिना पर मलका बल्कीस ने इस्लाम कबूल किया? और क्या आप जानते हैं कि सूरह नमल में भी इस वाक़े का जिक्र आया है? इस वाक़े का आगाज़ कैसे हुआ, ये सब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। सूरह नमल आयत नंबर 20 से 25 में है, आपने परिंदों का जायजा लिया और फरमाने लगे, क्या बात है कि हुदहुद नजर नहीं आ रहा? क्या वो वाकई ही गैर हाजिर है? यकीनन मैं उसे सख्त सजा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा, या वो मेरे सामने कोई रोशन दलील लाए। कुछ ज़्यादा देर न गुजरी थी कि उसने आकर कहा, मैं एक ऐसी खबर लाया हूँ कि आपको उसकी खबर ही नहीं, और मैं सबा की एक सच्ची खबर आपके पास लाया हूँ। मैंने देखा है कि उनके बादशाह एक औरत है जिसे हर किस्म की चीज़ से कुछ न कुछ दिया गया है, और उसका तख्त भी बड़ा अजीम है। मैंने उसे और उसकी कौम को अल्लाह ताला को छोड़कर सूरज को सजदा करते पाया है। शैतान ने उनके आमाल मुज़य्यन करके उन्हें दिखाकर सीधे रास्ते से हटा दिया है। बस वो हिदायत पर नहीं आते कि उसी अल्लाह को सजदा करे जो आसमानों और ज़मीनों की पोशीदा चीज़ों को बाहर निकालता है, और जो कुछ तुम छुपाते हो और जाहिर करते हो वो सब कुछ जानता है। अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, वो बड़े अर्श का मालिक है। हुदहुद ने अल्लाह ताला की ये सिर्फ बयान की कि ये अपनी हिस्स के जरिए ज़मीन में पानी वाले हिस्से का पता चला लेता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी यही हुदहुद बताया करता था कि पानी कहाँ है। फिर आप जिन्नात के जरिए पानी निकलवाते थे। ये इत्तला सुनकर सुलेमान अलैहिस्सलाम हैरान हुए। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम अभी तुम्हारी बात की तस्दीक कर लेते हैं। सूरह नमल आयत नंबर 27-28 में है, सुलेमान ने कहा, अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा है या तू झूठा है। मेरे इस खत को ले जा, तू उन्हें दे दे, फिर उनके पास से हट आ और देख कि वो क्या जवाब देते हैं। आपने एक खत लिख कर दिया। हुदहुद वो खत लेकर मलका बल्कीस के महल पहुंचा। खत उनके सामने गिराकर दीवार पर जा बैठा। खत देखकर मलका बल्कीस ने कहा, सूरह नमल आयत नंबर 29 से 35 में है, वो कहने लगी, ए सरदारों, मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है जो सुलेमान की तरफ से है, और जो बख्शिश करने वाले मेहरबान अल्लाह के नाम से शुरू है। ये कि तुम मेरे सामने सरकशी ना करो और मुसलमान बनकर मेरे हजूर हाजिर हो जाओ। उसने कहा, ए मेरे सरदारों, तुम मेरे इस मामले में मुझे मशवरा दो। मैं किसी अमर का फैसला जब तक तुम्हारी मौजूदगी और राय ना हो नहीं किया करती। उन सब ने जवाब दिया कि हम ताकत और कुव्वत वाले सख्त लड़ने वाले हैं। आपको इख्तियार है, आप खुद ही सोच लीजिए कि हमें आप क्या हुक्म फरमाती हैं। उसने कहा, बादशाह जब किसी बस्ती में घुसते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहाँ के बाइज्जत लोगों को जलील करते हैं, और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। मैं उन्हें एक तोहफा भेजने वाली हूँ, फिर देख लूंगी कि एलची क्या जवाब लेकर आता है। मलका बल्कीस ये अंदाज़ा करना चाहती थी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम किस किस्म के बादशाह हैं, और ये कि वो उनके खिलाफ लड़ सकेंगे या नहीं। चुनाचे उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ बेशुमार तहाइफ रवाना किए ताकि लड़ाई ना हो। जब ये तहाइफ सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो आप गजबनाक हो गए। सूरह नमल आयत नंबर 36-37 में है, बस जब कासिद सुलेमान के पास पहुंचा तो आपने फरमाया, क्या तुम माल से मुझे मदद देना चाहते हो? मुझे तो मेरे रब ने इससे बहुत बेहतर दे रखा है जो तुमने मुझे पेश किया। बस तुम ही अपने तोहफे से खुश रहो, जा उनकी तरफ वापस लौट जा। हम उनके मुकाबले पर वो लश्कर लाएंगे जिनके सामने उनको लड़ने की ताकत नहीं, और हम उनको जलील और पस करके वहां से बाहर निकाल देंगे। एलची उनका जवाब सुनकर और ये हाल देखकर खौफजदा हो गया। उन्होंने बल्कीस के पास जाकर सारी हकीकत बयान कर दी। मलका बल्कीस ने उन्हें पैगाम पहुंचाया कि हम इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास मलका का पैगाम पहुंचा तो आप अलैहिस्सलाम अपने दरबारियों की तरफ मुतवज्जा हुए। सूरह नमल आयत नंबर 38 से 41 में है, आपने फरमाया, ए दरबारियों, तुम में से कौन है जो उनके मती होकर पहुंचने से पहले ही उसका तख्त मुझे ला दे।
ایک دیوہیکل جن کہنے لگا کہ آپ کے مجلس سے اٹھنے سے پہلے ہی میں اسے آپ کے پاس لا دیتا ہوں، یقین مانیے کہ میں اس پر قادر ہوں اور میں ہوں بھی امانت دار۔ جس کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بول اٹھا، آپ کے پلک جھپکانے سے پہلے ہی میں اسے آپ کے پاس پہنچا سکتا ہوں۔ جب آپ نے اسے اپنے پاس موجود پایا تو فرمانے لگے، یہی میرے رب کا فضل ہے کہ وہ مجھے آزمائے تو میں شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا پروردگار بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا ہے۔ سلیمان نے حکم دیا، عورت کا تخت اس کے سامنے وضع بدل کر بیگانہ کر دو کہ ہم دیکھیں کہ وہ راہ پاتی ہے یا ان میں سے ہوتی ہے جو ناواقف رہے۔ تخت لانے والے آدمی کے متعلق آیا ہے کہ اس کے پاس کتاب کا علم تھا، تو مفسرین کا اس بارے میں اختلاف ہے کہ وہ کون تھا۔ قرآن کریم کے الفاظ سے جو معلوم ہوتا ہے تو وہ اتنا ہی ہے کہ وہ انسان ہی تھا جس کے پاس کتاب الہی کا علم تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کرامت اور اعجاز کے طور پر اسے یہ قدرت دے رکھی تھی کہ پلک جھپکتے ہی وہ تخت لے آیا۔ اور پھر سلیمان علیہ السلام نے تخت میں تبدیلی کا حکم دیا۔ تخت میں تبدیلی کا حکم سن کر اس کے ہیرے جواہرات نکال کر دوسری جگہوں پر لگا دیے گئے۔ سورہ نمل آیت نمبر 42-43 میں ہے، پھر جب وہ آ گئی تو اس سے کہا گیا، ایسا ہی تیرا بھی تخت ہے؟ اس نے جواب دیا کہ گویا یہ وہی ہے، ہمیں اس سے پہلے ہی علم دے دیا گیا تھا اور ہم مسلمان تھے۔ اسے انہوں نے روک رکھا تھا کہ جن کو وہ اللہ کو چھوڑ کر پوجا کیا کرتی تھی، یقیناً وہ لوگ کافروں میں سے تھے۔ اب سلیمان علیہ السلام کی ملکہ بلقیس سے گفتگو شروع ہوئی، پھر وہ اسے تخت کے پاس لے آئے اور اس سے پوچھا، کیا تیرا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے بہت اچھا اور فصاحت سے بھرپور جواب دیا۔ اس نے نہ تو یہ کہا کہ ہاں، کیونکہ وہ تو اپنا تخت پیچھے سبا کے علاقے میں چھوڑ آئی، یہاں کیسے آ سکتا ہے، اور نہ اس نے یہ کہا کہ نہ، کیونکہ یہ تو وہی محسوس ہو رہا تھا، البتہ اس میں قدرے تبدیلی تھی۔ اس نے عجیب جملے میں جواب دیا کہ یہ وہی لگتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام یہ جواب سن کر حیران ہوئے۔ اب آپ نے اسے اپنی سلطنت کا غلبہ دکھانے کے لیے ایسا منظر دکھایا جو کسی بشر نے آج تک نہیں دیکھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ بلقیس کو ایک محل میں لے گئے۔ یہ مکمل طور پر شیشے کا تھا، اس سے دوسری جانب دیکھا جا سکتا تھا۔ فرش بھی شیشے کا تھا، شیشے کے نیچے پانی چھوڑا گیا تھا۔ آپ اسے لیے اندر داخل ہوئے تو وہ بہت حیران ہوئی کہ محل میں پانی بہہ رہا ہے۔ اس نے اپنا لباس کچھ اوپر کر لیا کہ بھیگ نہ جائے۔ اس نے اپنا پاؤں پانی پہ رکھنا چاہا تو وہ شیشے پر پڑا اور زیادہ حیران ہوئی اور شرمندہ بھی کہ دھوکہ کھا گئی، اور یہ سب کچھ جنات کے ذریعے تیار کرایا گیا تھا۔ سورہ نمل آیت نمبر 44 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اس سے کہا گیا کہ محل میں چلی چلو، جسے دیکھ کر یہ سمجھ کر کہ یہ حوض ہے اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دی۔ سلیمان نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس میں نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ کہنے لگی، میرے پروردگار، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی مطیع اور فرمانبردار بنتی ہوں۔ عظیم سلطنت دیکھ کر وہ جان گئی کہ سلیمان علیہ السلام صرف بادشاہ ہی نہیں، نبی بھی ہیں، چنانچہ وہ فوراً ایمان لے آئی۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ۔